बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। मैं अख़ुंज़ादी मोहम्मद सब की में सलाम अर्ज़ करूँ। दुआ रब्बुल इज़्ज़त से जो हमारी जानों का मालिक है, हमसे अल्लाह अच्छे काम करवा ले, अल्लाह आपसे भी अच्छे काम करवा ले। अल्लाह सुब्हान तआला हम सब की बक़ात सलामती करे और हमेशा के लिए करे। दुनिया का कोई भी इंसान है, कोई भी बशर है, जो भी है, जहाँ भी है, जिस मज़हब से भी, अल्लाह सबकी बक़ात सलामती करे। इंसानियत रिश्ता बहुत प्यारा है, बहुत ही प्यारा रिश्ता है। हमारा आज का मौज़ू बहुत ही स्पेशल है। पहला ये है कि आप पे जो जुल्म हो रहा हो, आप किसी जालिम के सामने बोलने के काबिल नहीं हैं। आप पे जुल्म हो रहा है, आप कुछ करने के काबिल नहीं हैं, लेकिन आपको याद रखना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आपके साथ है, मेरे साथ है, हर इंसान के साथ, हर मज़लूम के साथ अल्लाह है और कुरान है। मैं आज आपको इतनी बेहतरीन चीज़ देने वाला हूँ, अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की ताकत से, जो आप शायद सोच न सकें। आपको नज़र बद है, अल्हम्दुलिल्लाह, मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। आप कुरान की तरफ आए, मैं आपको कुरान पाक की आयतें दे रहा हूँ। आप पे कोई जुल्म कर रहा है, कोर्ट में केस चल रहा है जो नाजायज़ है, कोई शख्स आपकी जायदाद को खा के बैठा हुआ है, नाजायज़ है, कोई आपके मकान दुकान पे कब्जा करके बैठा हुआ है, नाजायज़ है, लेकिन साल हर साल से आप लगे हुए, लेकिन आपको कोई जवाब नहीं मिल रहा। धक्के खाते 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 इंसान ज़िंदगी ख़त्म कर बैठता है। लेकिन जो कलाम इलाही में आज का आपको दे रहा हूँ, आप यकीन माने, मेरा रब गवाह के रब पढ़ के दुआ मांगेंगे और पानी में फूके पीते रहेंगे, कायनात के किसी भी हिस्से में कोई मामला हुआ तो आपका मामला अल्लाह ने हल कर देना। मेरा अल्लाह पे मेरा ईमान है, अल्लाह पे मेरा यकीन है, पुख्ता ईमान, पुख्ता यकीन है। मैंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के हर कदम पे मौजज़े देखे, हर सांस से अल्लाह के मौजज़े देखे। अल्लाह गवाह कि मेरी कोई हैसियत नहीं, दूर तक नहीं, टक की हैसियत नहीं, लेकिन मेरे रब की बड़ी हैसियत है। वो मेरा मालिक, मेरा खालिक, मेरा सब कुछ है, सब कुछ कर रहा है। आपको नज़र बद है, आप बीमार हैं, आप पे जादू किया गया, आपको नहीं पता। हो ये जादू के बारे में कोई शख्स नहीं कह सकता। जो कहते हैं सब झूठ फरेब वाली बातें कि मुझे पता जादू किया, ये किया, ये किया, ये सब झूठी बातें होती हैं। लेकिन नज़र बद है, जादू है, जिन्नात है, मोकलान है, अल्लाह को ख़बर होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान के ज़रिए आपको शिफा मिलता है, और मेरा अव्वल आखिर है ही कुरान है। और मेरी ख़त्तुल इम्कान कोशिश है कि मैं दुनिया को कुरान की तरफ लेके आऊँ, जिसमें बक़ात सलामती निजात है, वो हमारा अल्लाह और रसूल और कुरान है। मैं वो आपको चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ, जब वो आप इस्तेमाल करेंगे तो ये अपना यकीन कामिल कर लें कि आपको नाकामी नहीं होगी, 100% कामयाब होंगे। नज़र बद है, जादू है, जिन है, बीमार है, कोई भी तकलीफ़ है, मैं आपको ये चीज़ें मैं दे रहा हूँ, ये आपके सामने मौजूद है। अभी आपका प्रिंट आपके पास आ जाएगा। ये हर शख्स अपने पास इसका प्रिंट निकाल के रखे और पढ़े, भला ना पढ़े, लेकिन दो काम नहीं कर सकते, वो दोनों काम हराम है। वो दो कौन से काम का जो हराम है? जो आप कुरान पाक की आयतें पढ़ रहे हैं लेकिन वो काम नहीं कर सकते, वो हराम है, नाजायज़ हैं, गलत हैं। वो दो काम ये हैं, बददुआ नहीं दोगे किसी को भी और किसी को बुरा नहीं बोलोगे, ये दोनों काम हराम है। इसके अलावा आपकी ज़िंदगी में 50,000 काम हैं, 50,000 जानी, माली, माशी, जिन, जादू, बीमारियां, कोर्ट कचहरी, जान माल, घर बार, लड़ाई झगड़े, फितने फसाद, तमाम की चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। आपके पास 50,000 मसाइल हैं, बीमारियां, मुश्किलात हैं। ये कलाम पढ़ के दुआ मांगे, पानी फूके पीते रहें और पिलाते रहें। आप यकीन माने, मेरा रब गवाह है कि मैंने हर कदम पे अल्लाह का मौज़ा देखता हूँ, हर कदम पे, हर कदम में मौज़ा देखता हूँ। फर्स्ट में जो पढ़ोगे, एक आयत सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 80 से 81 है। उसकी बात ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वाकुल जाकुल हक्को जाकल बातलो इन्नल बातला काना ज़हूका। एक आयत है, ये बात नमाज असर 133 मरतबा पढ़नी है, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़नी है। बाकी तमाम जो आयतें हैं इनके अलावा उनके भी अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है, लेकिन उनके लिए कोई टाइम टेबल फिक्स नहीं है। जब चाहें पढ़ के दुआ मांगे, पानी फूके पीते रहें। आप यकीन मानना, मेरा रब हुआ है जो मैंने देखा, मैं आपसे शेयर करता हूँ कि आपके मुफाद की, आपके बका की, आपकी सलामती की बात है। इधर जादूगर जादू करते रहे, आप ये कुरान पाक की आयतें पढ़ना शुरू करें, और जादूगर की उसके क्या नाम है, एक गोश्त गल के गिरना शुरू हो जाएगा, ज़बान उसकी ख़त्म हो जाएगी, दिमाग ख़त्म हो जाएगा।
جنات مغلات بھیجنے والا اب یہ کلام الہی پڑھ کے دعا مانگتے رہے، پانی پھوکے پیتے رہے، وہ جو ان کے جنات مغلات جہاں ہے وہ وہیں اینڈ ہو جائے گا۔ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ دیکھیں آپ کے لیے یہ پروگرام شروع کیا ہے، یہ ساری محنت میری پوری ٹیم کی محنت ہے آپ لوگوں کے لیے۔ آپ میرے پروگرام کو آگے لے جائیں، ان کو آگے بڑھائیں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور دنیا تک کے پیغام پہنچائیں۔ جہاد فی سبیل اللہ، آپ میرے ساتھی بن جائیں، میرے مجاہد بن جائیں، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اس جہاد میں آپ میرے ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے اور دنیا جان کو فیض پہنچے گا۔ ساتھ ایک کام کا اضافہ کرنا ضروری ہے، تمام مسلمان بھائی بہن پابند ہیں اس بات کے کہ آپ کے پاس کوئی بھی غیر مسلم آتا ہے، وہ کہتا ہے مجھے تکلیف ہے، مجھے پریشانی ہے، یہی کلام الہی پڑھ کے پانی پہ پھونکے ان کو دے دیں۔ آپ اپنا 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ اللہ کے لیے نکال لیں، اللہ کی رضا کے لیے نکال لیں، آپ دیکھیں گے بڑا فائدہ ہوگا۔ اس میں تمام جنات موکال بیماریاں جو صورتحال ہے اسی کے اندر شامل ہیں۔ آگے چل کے آپ لوگوں کو ملے گا، بہت کچھ ملے گا، بہت سارے معاملات ایسے ملیں جو کہ آپ نے پہلے کبھی دیکھے بھی نہیں ہوں گے، سنے بھی نہیں ہوں گے، لیکن ہمارے پاس لوگ آتے ہیں، آنکھیں علاج کراتے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، رب کرم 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 ہی کرتا ہے۔ کینسر کے لیے لاجواب چیزیں ہیں، ہر بیماری کے لیے بہترین چیز ہے، لیکن کینسر والے اس کو پڑھ کے دعا مانگیں، پانی پھو کے پیتے رہیں، وہ خود دیکھیں گے ہر روز ان کے لیے بہتری ہوتی چلی جائے گی۔ آپ کوشش کریں، میں بھی کوشش کروں، آپ بھی لگے رہیں، میں بھی لگا رہوں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ ہمارا معاشرہ بہت اچھا ہو جائے گا۔ آپ کی روزی کو شاید، رزق کو شاید، آپ کی جان سلامت، مال سلامت، آپ کا گھر بار سلامت، بیوی بچے سلامت، یہ تمام چیزیں ہمارے پاس ممکن ہے صرف قرآن کے ذریعے۔ اب آخر میں جو ہم آتے ہیں، تو آخر میں جو آتے ہیں وہ کام یہ ہے کہ ہم جو کاٹ کا پروگرام کرتے ہیں، اسپیشل پروگرام ہمارا ہوتا ہے، وہ تمام لوگ جن کے اوپر جو بھی بیماری ہے، جن ہے، جادو ہے، بیماری ہیں، درد ہے، کرب ہے، بیماری ہیں، مشکلات ہیں، وہ سب اپنے جہاں درد ہے وہاں ہاتھ رکھیں اور مسائل حل کرنے کے لیے ایک ہاتھ سر پہ، دوسرا ہاتھ سینے میں رکھیں، دعا مانگیں اللہ سے۔ 2 کام نہیں کرنا، برا نہیں بولنا، بدعا نہیں دینا۔ آپ کو یہ پروگرام ہماری ہر قسط میں، ہر ایپیسوڈ میں ملے گا، اور کوشش ہماری ہوتی ہے روزانہ 1-2 ہم اپنی یہ قسطیں ڈالتے رہیں اور اس سے آپ فائدہ اٹھاتے رہیں، اور کوشش کریں کہ ہمارا یہ پروگرام ساری دنیا، جہاں تک بھی آپ کے رشتہ دار ہیں دنیا جہان میں، یہ پہنچا دیں۔ اور یہ جو کاٹ کر رہا ہوں، کاٹ کا مقصد یہ ہے کہ آپ کائنات میں کہیں بھی آپ کو شفا ملتی ہے، فوراً شفا ملتی ہے، یہ فوری شفا کے لیے یہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ سب کی تکلیفیں، بیماریاں، جن جادو، مشکلات ختم کر دے، شفا ملے، مکمل شفا ملے، پاکستان اور اسلام ساری کائنات پہ غالب ہو جائے، ساری کائنات، ہر انسان، ہر ملک اسلام پاکستان تابع ہو، جادو کرنے کے والے مر جائیں، ان کے دل نما پھٹ جائیں، جن پہ جادو کو شفا ملتی ہے، روزی کو شادہ نہیں، ان کی روزی کو شادہ، جن کی مشکلیں ہیں ان کی مشکلیں ختم ہو جائیں۔ اللہ سب پہ راضی، ہمیشہ راضی، آمین ثم آمین یا رحمت العالمین۔ سب کی تکلیفیں بیماری جن جادو ختم ہو، شفا ملے، مکمل شفا ملے، آمین ثم آمین۔ چھوڑ کے دوبارہ پکڑو، سب کی تکلیفیں بیماری ختم ہو، شفا ملے، مکمل شفا ملے، فرش اشتا تمام مخلوق کو شفا ملے، سب کی روزی کو شادہ، سب کو شفا ملے، مکمل شفا ملے، آمین ثم آمین۔ سب کی تکلیفیں بیماری جن جادو ختم ہو، شفا ملے، مکمل شفا ملے، آمین۔ سب کی تکلیفیں بیماری جن جادو ختم ہو، شفا ملے، مکمل شفا ملے، آمین ثم آمین۔ یہ سب پہ بنائیں۔ دیکھیں میں 2 ٹی وی پروگرام، لائیو پروگرام کرتا ہوں۔ میٹرو پہ صبح 11 سے 12 میرا لائیو پروگرام ہوتا ہے، اور کیٹ 21 پہ 9 سے 10 جمعرات کا پروگرام ہوتا ہے۔ آپ وہ پروگرام بھی دیکھیں، یہ بھی دیکھیں۔ یہ ہمارے سارے پروگرام میرے یوٹیوب چینل پہ جاتے ہیں، دوسرے چینل پہ بھی جاتے ہیں، اور آپ دیکھیں، آپ کو ہر قدم میں فائدہ ملے گا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے، میری تمام ٹیم کو، میرے خاندان کو، پورے پاکستان، پوری کائنات کے انسانوں کو یاد رکھیں، دعا مانگیں، کل کائنات کی دعا مانگیں، اپنی ذات کو شامل کریں اس کے اندر۔ اللہ تعالیٰ صاحب کا حامی ناصر، اور مجھے میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ بہت جلدی نئے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔